अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। ये आपने देख लिया है, ये वैंकूवर कनाडा में एक रेलवे ट्रैक है जो तकरीबन पिछले 45 साल से इस्तेमाल नहीं हुआ है। यहाँ पे पुराने ज़माने में ट्रैम चला करती थी जो कि बंद कर दी गई थी, तो अभी चलती नहीं है ट्रैम। तो ये अबेंडन्ड रेलवे ट्रैक उस 45-50 साल से ऐसे ही पड़ा हुआ है बग़ैर इस्तेमाल किए हुए। आप देख सकते हैं ये कितना साफ़ सुथरा और कितना मेंटेन किया हुआ है, हालांकि ये इस्तेमाल भी नहीं होता है। मुझे पिछले दिनों देख के बहुत दुख हुआ था कि न्यूज़पेपर पाकिस्तान के मैंने तस्वीर देखी थी कराची कैंट स्टेशन की, इंतहाई गंदे ट्रैक फुल ऑफ ट्रैश। किसी को ना तो स्टेशन मास्टर को वहाँ पे एहसास है, ना किसी रेलवे पुलिस को, ना रेलवे मिनिस्टर को, ना किसी मिनिस्टर को, ना किसी मजहबी लीडर को, ना ही अवाम को वहाँ पे इस चीज़ का एहसास है कि क्यों वो इतना गंदा ट्रेन स्टेशन है और ट्रैक है, जहाँ पे कि ऑफ कोर्स ऑब्वियसली वहाँ पे लोग काम करते हैं जो तनख्वाह भी ले रहे हैं गवर्नमेंट से, जिनका काम है वहाँ पे रेलवे स्टेशन को सफाई करना, लेकिन इंतहाई गंदा था। बहुत ही दुख हुआ। मैंने सोचा ये दिखाऊं आप लोगों को, पाकिस्तान के लोगों को और मुसलमानों को, जो हम कहते हैं कि सफाई निस्फ ईमान है। ये आप देख लें कि यहाँ पे गैर मुस्लिम और कुफ़ार लोगों की कंट्री में जो कि ट्रैक पिछले 45 साल हुए हैं इस्तेमाल ही नहीं हुआ है, कितना खूबसूरत और कितना साफ़ सुथरा और कितना मेंटेन करके रखा हुआ है इन्होंने। हालांकि ये यूज़ भी नहीं होता है, लेकिन वो पाकिस्तान में हम लोगों का हाल देख लें। हम मुसलमान हैं, सफाई निस्फ ईमान कहते हैं और नमाज़ें पढ़ते हैं उन कपड़ों के साथ, और जो गंदगी में फिरते हैं हम लोग वहाँ पे इतनी, लेकिन किसी को एहसास नहीं है, ना हमारे वहाँ पे लीडरशिप को और ना पब्लिक को और ना ही मीडिया को, किसी को भी, और ना ऑर्गेनाइजेशंस को जो लोग वहाँ काम कर रहे हैं और वो तनख्वाह ले रहे हैं सफाई करने की, लेकिन कुछ भी नहीं सफाई वहाँ पे। अस्तगफिरुल्लाह। सफाई निस्फ ईमान है पाकिस्तान में, ये कहते हैं लोग। यहाँ पे वैंकूवर कनाडा में, कुफार के मुल्क में आप देख लें सफाई कितनी है। अभी आपने तस्वीर देखी होगी अभी जो मैंने लगाई है, पाकिस्तान में कराची सी पोर्ट पे पीपल जो मछली पकड़ने के लिए जाते हैं, पूरे जहान का जैसे कचरा वहाँ पे इकट्ठा हुआ है समुंदर में, खाने पीने के लिए वो मछली होती है। और सफाई गंदगी का देख लें कितना, वो मुसलमानों के मुल्क में, और कहते हैं सफाई निस्फ ईमान है। और यहाँ कुफार के मुल्क में जहाँ के कोई ईमान नाम की चीज़ नहीं है, आप देख लें सफाई की सिचुएशन यहाँ पे। सफाई निस्फ ईमान है, ये आप देख लें यहाँ पे। मैं इस वक्त वैंकूवर कनाडा में कुफार के मुल्क में हूँ, जहाँ पे ईमान नाम का उनका कोई यकीन नहीं है। लेकिन अगर जैसे हम पाकिस्तान में कहते हैं कि सफाई निस्फ ईमान है,
تو آپ دیکھ لیں یہاں پہ کھانے پینے کی چیزوں میں جہاں گوشت بک رہا ہے صفائی کی حالت دیکھ لیں یہاں پہ، تو نصف ایمان ان کفار کا دیکھ لیں یہاں پہ آپ. یہاں پہ حلال گوشت کا صاف ستھرا جگہ اور کتنا صاف ستھرا پیک کیا ہوا گوشت ہے. کوئی مکھیاں وغیرہ نہیں کھانی پڑتی ہیں آپ کو یہاں کفار کے ملک کے نصف ایمان میں جو انہوں نے رکھا ہوا ہے گوشت یہاں پہ. السلام علیکم اگین. میں اس وقت کینیڈا کے شہر وینکوور میں ہوں، اور یہ حالانکہ اس شہر کا اتنا زیادہ اچھا علاقہ بھی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھ لیں کہ سڑکوں کی حالت کتنی یہ صاف ستھری ہیں، اور جیسے یہ ابھی بنائی ہوئی پوری سڑک لگتی ہے. ان لائک کہ کراچی پاکستان کی طرح جہاں پہ بالکل سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں اور سیویج کا پانی گندا جو ہے وہ سڑکوں پہ پھر رہا ہے. لوگ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے بھی نہیں جا سکتے ہیں گندے کپڑوں کی وجہ کر کے، اور ہڈیاں توڑ رہے ہیں. یہاں کفار کے ملک میں جہاں پاکستان میں جیسے ہم کہتے ہیں صفائی نصف ایمان ہے، یہاں آپ دیکھ لیں کہ سڑک کی صاف ستھری کی حالت اور بالکل نئی بنائی ہوئی لگتی ہے. کوئی ذرہ 1 انچ کے برابر یہاں پہ کوئی گڑھا نہیں ہے یا کچھ نہیں ہے جس سے پبلک کو کوئی پرابلم ہو. پاکستان میں ہم کہتے ہیں صفائی نصف ایمان ہے، اور صفائی جو ہے وہ نصف ایمان وہاں کا دیکھ لیں ہم مسلمانوں کا، اور جو نصف ایمان یہاں کفار کی کنٹری میں آپ دیکھ لیں، چاہے وہ کھانے پینے کی کوئی چیز ہے، چاہے وہ گوشت ہے، چاہے وہ سبزیاں ہیں، چاہے وہ کھانا ہے کوئی پکا ہوا، یا کوئی سڑکیں ہیں، یا کوئی جگہیں ہیں دوسری. نصف ایمان وہاں ہم پاکستان میں مسلمانوں کے پاس ہے، یا یہاں کفار کا جن کا پاس ایمان کا کوئی وسیلہ ہی نہیں ہے، یا ان کا کوئی بلیو ہے ہی نہیں ایمان کے لیے. لیکن اس کے باوجود یہ انتظار نہیں کرتے ہیں کراچی کی ایڈمنسٹریشن کی طرح کہ جب سڑکیں بالکل ٹوٹ جائیں گی تو تب ریپیئر کرنی ہے. یہ ٹوٹنے سے بہت پہلے ہی جگہ جو ہے وہ ان کی انسپیکشن کرتے رہتے ہیں کہ اگر کوئی خطرہ ہے کسی چیز کے ٹوٹنے کا تو اس کو پہلے جو ہے وہ بالکل ٹھیک کر لیتے ہیں. پاکستان میں بارشیں کی وجہ سے فلڈ آئے ہوئے ہیں، تو وہ بارشوں کے الزام نہیں جاتا ہے، وہ ہمیں پریپریشن نہیں کی ہوئی تھی ہماری ایڈمنسٹریشن نے. جو زیادہ تر تکلیفیں ہوئی ہیں لوگوں کو وہاں پہ، وہ طوفانوں کی وجہ کر کے نہیں ہوئی ہیں، ہمارے اعمال کی وجہ کر کے اور بے نیتی جو ہم لوگوں کی ہے اس کی وجہ کر کے، کیونکہ پریپیئر نہیں کیا ہوا تھا. ساری جب سے کائنات اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اس وقت سے لے کر کے طوفان نیچرل ڈیزاسٹرز ہوتے رہے ہیں، لیکن اس کے لیے پریپیئر کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ ٹوٹے ہوئے سارے سسٹم پڑے ہوئے ہیں اور پھر الزام لگائیں بارشوں پہ یا الزام لگائے دوسری چیزوں کے اوپر. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے اور جو نصف ایمان ہم سمجھتے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے.